जंग जमल के बाद माविया ने इसका फायदा उठाया और ये माविया वही शख्स था जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ दी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, अल्लाह करे इसका पेट कभी ना भरे। इसी वजह से ये इतना खाता था, इससे खड़ा भी नहीं हुआ जाता था और ये बैठकर खुतबा देता था, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खड़े होकर खुतबा देने की सुन्नत थी। और इसने चेंज किया था, बिल्कुल जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मेरी सुन्नत को सबसे पहले बनु उमैया का एक इंसान बदलेगा और वो यही माविया था। माविया खिलाफत हासिल करना चाहता था क्योंकि इसके दिल में पावर की लालच थी और इसीलिए ही जब इमाम अली अलैहिस्सलाम खलीफा बने तो वो सब करप्ट गवर्नर्स को हटाना शुरू कर दिया। तो माविया ने हटने से मना कर दिया और इसने इमाम अली अलैहिस्सलाम को खलीफा मानने से भी इनकार कर दिया और हजरत उस्मान की शहादत को बहाना बनाकर इमाम अली अलैहिस्सलाम के खिलाफ खड़ा हो गया। लेकिन इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इसको समझाने की कोशिश की क्योंकि आप खून बहाना नहीं चाहते थे और आपने माविया को खत भी लिखा कि ये बगावत छोड़ दो, लेकिन माविया के दिल में पावर हासिल करने की लालच थी तो उसने इमाम अली अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी और हजरत उस्मान की शहादत को बहाना बनाए रखा। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने दूसरा खत लिखा कि हजरत उस्मान के खून का बदला लेने से पहले एक स्टेबल हुकूमत की जरूरत है। तो इस वक्त ये हालात सही नहीं है, लेकिन फिर भी माविया ने बात नहीं मानी और खिलाफ ही खड़ा रहा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अगर मुसलमान अपना खलीफा चुन ले, फिर अगर कोई बगावत करे तो उसके खिलाफ जंग करो। तो फिर इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इसे एक लास्ट खत लिखा, तुमने कहा मेरे और मेरे साथियों के लिए तुम्हारे पास सिर्फ तलवार है, लेकिन इस पर रोने वालों को भी हंसी आ जाए। क्या तुमने कभी अब्दुल मुत्तलिब की औलाद को तलवार से डरते या जंग से भागते देखा है? और थोड़ा इंतजार करो, फिर जिसको तुम ढूंढ रहे हो वो खुद तुम्हें ढूंढेगा और जिसे तुम दूर समझते हो वो तुम्हारे पास आएगा। मैं थोड़ी देर में ही महाजरीन और अंसार और नेकी के साथ उसकी पैरवी करने वालों की ताकत के साथ तुम्हारी तरफ तेजी से आ रहा हूँ। इनकी तादाद बहुत ज्यादा होगी और इनकी खाक चारों तरफ फैली होगी और वो लोग कफन पहने होंगे और इनकी सबसे ज्यादा ख्वाहिश अल्लाह से मुलाकात की होगी। इनके साथ बदर में हिस्सा लेने वालों की भी औलादें होंगी और उनके पास हाशमी तलवारें होंगी जिनकी कटाई तुम अपने दादा, भाई, मामू और रिश्तेदारों के टाइम देख चुके हो और तुम समझते हो तुम उस्मान के खून का बदला लेने निकले हो। यकीनन तुम जानते हो उस्मान का खून कैसे बहाया गया। अगर तुम इसका बदला लेना चाहते हो तो वहीं से बदला ले लो। मैं देख रहा हूँ जंग तुम्हें अपने दांतों से काट रही है और तुम इस तरह रो रहे हो जैसे ऊंट भारी बोझ तले रोता है। तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इसको इसी की जुबान में ही समझाने का फैसला किया और इमाम अली अलैहिस्सलाम ने कूफा और सभी इलाकों से फौज जमा करना शुरू कर दी और वहाँ सीरिया में माविया ने भी फौज जमा करना शुरू कर दी। दोनों तरफ जंग की तैयारियां शुरू हो गई और खैर इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपनी फौज के साथ कूफा से दरियाए फुरात की तरफ रवाना हो गए और वहाँ माविया भी शाम से दरियाए फुरात किनारे पहुँच गया और इसने वहाँ कैंप लगा लिया और अपने लिए एक अच्छी लोकेशन देखी ताकि जंग में जीत सके और इसने पानी पर भी कब्जा कर लिया, जैसे इसके बेटे ने करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर पानी बंद कर दिया था। और फिर इमाम अली अलैहिस्सलाम अपनी फौज के साथ सिफीन पहुंचे तो वहां कैंप लगा लिया। अब दोनों फौज आमने सामने आ गई, जहां इमाम अली अलैहिस्सलाम की फौज में इमाम हसन, इमाम हुसैन, हजरत अब्बास, मोहम्मद बिन अबी बकर, अमार इब्ने यासिर और मालिक अश्तर थे। ऐसे लोग जिनके दिल ईमान से भरे हुए थे,
جیسے کہ عمار ابن یاسر کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عمار کی زبان کو اللہ نے شیطان سے پاک کر دیا ہے، اور یہ 93 سال کی عمر میں امام علی علیہ السلام کے ساتھ جنگ پر گئے تھے، اور دوسری طرف سارے ظالم فاسق تھے، اور ایک بار مسجد نبوی کی تعمیر ہو رہی تھی اور سبھی صحابی ایک پتھر اٹھا کر لے جا رہے تھے، لیکن عمار ابن یاسر 2 پتھر اٹھا کر لے جا رہے تھے۔ یہ دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمار ابن یاسر کے پاس آئے اور کہا، افسوس عمار، تو دین کی اتنی خدمت کر رہا ہے لیکن تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی، تو انہیں جنت اور اللہ کی طرف بلائے گا اور وہ تجھے دوزخ کی طرف بلائیں گے۔ معاویہ کی فوج نے دیکھا عمار ابن یاسر امام علی علیہ السلام کے ساتھ ہیں، تو انہوں نے معاویہ سے کہا کہ یہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی، تو ہم تو اس کے مخالفین ہیں۔ تو یہاں معاویہ نے بے وقوفی بھرا جواب دیا، کہا کہ وہ جنگ کے آخر میں ہمارے ساتھ آ جائے گا۔ پھر امام علی علیہ السلام نے دیکھا کہ معاویہ نے پانی پر قبضہ کر لیا ہے، تو امام علی علیہ السلام نے پوری طاقت کے ساتھ حملہ کیا اور پانی کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ تو معاویہ نے یہ دیکھا اور مروان سے کہا کہ اب ہمارا کیا ہوگا؟ امام علی نے تو پانی پر قبضہ کر لیا ہے۔ تو اب مروان نے کہا، فکر نہیں کرو، وہ علی ہے، وہ ایسا نہیں کرے گا۔ تو پھر ایک شخص آیا، اس نے کہا، پانی اللہ نے اپنے بندوں پر حلال کیا ہے، علی اس سے حرام نہیں کر سکتا۔ تو یہ جنگ 3 دن تک چلتی رہی۔ امام علی علیہ السلام نے 3 دن تک اپنی فوج کو حملہ کرنے سے روکے رکھا، لیکن وہاں معاویہ کی فوج حملہ کرتی رہی اور امام علی علیہ السلام کی فوج میں لوگ زخمی ہوتے رہے، لیکن پھر بھی امام علی علیہ السلام نے حملہ کرنے سے روکے رکھا، اور امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام اور بھی لوگ آ کر بولتے رہے، اس طرح تو ہمارے لوگ شہید ہوتے رہیں گے۔ تو امام علی علیہ السلام نے 2 رکعت نماز پڑھی اور اللہ سے دعا کی، اے اللہ، میں نے پوری کوشش کی خون نہ بہے، لیکن اب میرے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ تو پھر امام علی علیہ السلام نے حملے کا حکم دے دیا اور عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لہراتے ہوئے بہادروں کی طرح لڑے۔ تبھی ایک انسان ابو غادیہ نے عمار ابن یاسر کے پیچھے موقع دیکھ کر وار کر کے انہیں شہید کر دیا۔ تو یہ خبر جیسے پھیلی، عمر ابن عاص معاویہ کے پاس آیا اور کہا کہ ہم نے عمار ابن یاسر کو شہید کر دیا، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عمار کو ایک باغی جماعت قتل کرے گی۔ اور یہاں معاویہ نے کہا، عمر تو یہ کہنا چاہتا ہے لوگوں کو علی حق پر ہے اور ہم باغی ہیں؟ اور یہاں معاویہ نے کہا، عمار ابن یاسر کو علی نے قتل کیا ہے، نہ علی اس کو اس جنگ میں لاتا اور نہ وہ قتل ہوتا۔ لیکن یہاں امام علی علیہ السلام نے معاویہ کو ایک کمال کا جواب دیا، کہا، تو کیا حمزہ کا قاتل بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے کہ نہ وہ اسے جنگ میں لے جاتے نہ وہ وہاں شہید ہوتے؟ لیکن معاویہ کو یہ سب پتا تھا، وہ بغاوت کر رہا تھا، لیکن اس کے دل میں پاور کی لالچ تھی۔ تو پھر ایک دن یہ جنگ رات تک جاری رہی، جس سے بہت زیادہ خون بہا اور معاویہ کی فوج کو بہت نقصان ہوا، جس سے معاویہ کی فوج کمزور ہو گئی تھی۔ تو امام علی علیہ السلام کی فوج کے کمانڈرز مالک اشتر، اس کی ایک آنکھ میں تیر لگا ہوا تھا، تو وہ اپنی فوج کے ساتھ وہ کیمپ کی طرف بڑھے جہاں معاویہ چھپ کر یہ سب کر رہا تھا۔ مالک اشتر ایک کے بعد ایک کو چیرتے گئے اور معاویہ کے کیمپ تک پہنچ گئے۔ پھر معاویہ کو یہ پتا چلا تو وہ ڈر گیا، اور اب اسے پتا چل چکا تھا کہ اب میں نہیں بچنے والا۔ تو پھر معاویہ نے ایک چال چلی، انہوں نے اپنے نیزوں پر قرآن اٹھا لیا اور کہا، ہم یہ مسئلہ قرآن سے حل کر لیتے ہیں۔ امام علی علیہ السلام نے یہ دیکھا تو آپ سمجھ گئے کہ یہ ان کی چال ہے، لیکن امام علی علیہ السلام کی فوج نے یہ دیکھ کر پیچھے ہٹ گئے اور کہنے لگے کہ ہمیں ان کی بات مان لینی چاہیے اور جنگ یہیں روک دینی چاہیے۔ اور کچھ لوگ امام علی علیہ السلام کے ساتھ کہنے لگے کہ یہ ان کی چال ہے، اور امام علی علیہ السلام کو بھی یہی لگتا تھا،
क्योंकि इमाम अली अलैहिस्सलाम कुरान की एक एक आयत का इल्म रखते थे और जब कहते थे आओ मेरे सामने हजरत उस्मान के खून का फैसला कुरान से करें, लेकिन तब ये लोग सामने नहीं आए तो अब ये अपनी जान बचाने के लिए ये बुज़दिल कुरान के पीछे छुप रहे हैं। लेकिन फिर इमाम अली अलैहिस्सलाम के साथियों ने आपको मना लिया। माविया और इमाम अली अलैहिस्सलाम के दरमियान एक मुआहिदा लिखा गया और उसमें इमाम अली अलैहिस्सलाम के आगे खलीफातुल मुस्लिमीन लिखा था। तो ये देखकर माविया ने कहा मैं अली को खलीफा नहीं मानता, ये खलीफा लफ्ज़ हटाओ। तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही कहा था। सुलह हुदैबिया के मौके पर कुफार ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से पहले रसूल अल्लाह हटाया था। तो मैंने कहा था या रसूल अल्लाह मैं आपका नाम नहीं हटाऊंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपना नाम मिटाया था। तो एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था मुझे अली एक दिन तुम्हें भी ऐसा करना पड़ेगा। तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने भी अपने नाम के आगे खलीफातुल मुस्लिमीन हटा दिया। इसके बाद इमाम अली अलैहिस्सलाम जंग सिफ़ीन से वापस आ रहे थे। दरिया फुरात के पास इमाम अली अलैहिस्सलाम रुककर अपने साथियों को कहा कि ये वही जगह है जहाँ मेरे बेटे हुसैन का खून बहाया जाएगा। इसके बाद वापस आकर दोनों तरफ से एक एक बंदा भेजा गया। इमाम अली अलैहिस्सलाम की तरफ इब्ने अब्बास को भेजा गया। तो माविया ने कहा मैं इसे नहीं मानूंगा, ये तो अली का रिश्तेदार है, किसी और को भेजो। तो उन्होंने अबू मूसा अल अशरी को बुलाया जिन्हें सही तरह से बात भी नहीं करना आती थी। इमाम अली अलैहिस्सलाम की तरफ से अबू मूसा अल अशरी गए और माविया की तरफ से अमर इब्ने आस सामने आया और ये दोनों मुआहिदा करने के लिए मिले। और अबू मूसा अल अशरी ने कहा इमाम अली और माविया दोनों को छोड़कर इनकी जगह कोई नया खलीफा चुन लेते हैं। तो माविया की तरफ से आया हुआ अमर इब्ने आस ने ये बात को मान लिया। अमर इब्ने आस ने कहा कि हमने इमाम अली और माविया को दोनों को मैंने हटा दिया है और मैं भी यही ऐलान करूंगा। तो अबू मूसा अल अशरी ने यही ऐलान कर दिया, लेकिन अमर इब्ने आस ने धोखा दिया और लोगों को बोल दिया कि मैं अली को हटा रहा हूँ क्योंकि अबू मूसा ने अली को हटा दिया है और मैं माविया को खलीफा बना रहा हूँ। जिस पर अबू मूसा अल अशरी को गुस्सा आया और उसने कहा कि अमर तू तो कुत्ते से भी गया गुजरा निकला और दोनों में लड़ाई हुई। और जब इमाम अली अलैहिस्सलाम के साथियों ने ये देखा कि इमाम अली अलैहिस्सलाम माविया से एग्रीमेंट करने वाले हैं तो वो आपके ही खिलाफ हो गए।